के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। आए आज हम अपनी बरकत के लिए कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे मुक़द्दस मत्ती उसका 26वां बाब और उसकी 41वीं आयत। जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमज़ोर है। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आज इस आयत के पहले हिस्सा पर हम गौर करेंगे, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। यहाँ पर जागना जिस्मानी तौर पर बयान नहीं किया गया, यहाँ पर इसको हम रूहानी मायनों में देखेंगे। रूहानी तौर पर जागते रहना है, खुदा के साथ अपने ताल्लुक़ को मजबूत रखना है। और हमारा ताल्लुक़ खुदा के साथ कैसे मजबूत होगा? जब हम दुआ करेंगे तो हमारा खुदा के साथ एक ताल्लुक़ बनेगा। जब हम कलाम पढ़ते हैं तो खुदा हमसे बोलता है, जब हम दुआ करते हैं तो हम खुदा के साथ बातें करते हैं। जब हम खुदा के साथ बातें करेंगे तो हमारा ईमान भी बढ़ेगा, क्योंकि जब हम दुआ करते हैं तो उसका तरीका ये है कि हम पहले खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी नेमतों की, बरकतों की, उसकी रहमतों की। उसने जो कुछ भी हमारी ज़िंदगी में हमें बख्शा, जितना उसका फ़ज़ल है, उसके लिए हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। ज़िंदगी और सलामती के लिए, सेहत के लिए और हर तरह की नेमत के लिए हम उसका शुक्र अदा करते हैं। दुआ के आगाज़ में हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, उसके बाद हम खुदा को उसके वादे याद दिलाते हैं। कलाम मुक़द्दस में जगह ब जगह हम खुदा के वादों को देखते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं। हमारी औलाद के साथ खुदा वादा करता है, हमारे ख़ानदानों के साथ, हमारी ज़िंदगियों के साथ खुदा बहुत से वादे करता है। और जब हम खुदा के साथ बातें करते हैं, दुआ के ज़रिए उससे बोलते हैं, उसको उसके वादे याद दिलाते हैं, और जितना हम उन वादों को याद करते हैं उतना हमारा ईमान मजबूत होता है और वो वादे हमारी ज़िंदगी में खुदा पूरे करता है। हमें ज़रूरत है कि हम अपने इस रिश्ते को खुदा के साथ, इस ताल्लुक़ को, दुआ के ताल्लुक़ को बरकरार रखें। इसी तरह हम रूहानी तौर पर जागते रहेंगे, बेदार रहेंगे, और उसका नतीजा ये होगा कि हम आजमाइश में नहीं पड़ेंगे। इब्लीस जो हर वक्त इंसानों का रूहानी तौर पर शिकार करने के लिए तैयार रहता है, जब वो हमें दुआ में, हमारे ईमान में हमें मजबूत देखेगा तो वो हमसे दूर भाग जाएगा। वो अपने वार जो करता है उसमें कामयाब नहीं होगा। हम भी उस आजमाइश में नहीं पड़ेंगे। अब यहाँ पर गौर तलब बात ये है, हमने सीखा या सुना कि जागते रहो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। हम में से बहुत से ऐसे होंगे जो ये सोचते होंगे कि हम बहुत दुआ करते हैं, लेकिन फिर भी आजमाइशें, तकलीफ़ें, परेशानियां हम पर आ जाती हैं। अब यहाँ पर भी इसमें एक बात समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमारी दुआएं क्यों नहीं सुनी जाती, क्यों दुआएं हमारी रुक जाती हैं। 3 ऐसी ख़ास बातें हैं जिसकी वजह से जब हम दुआ करते हैं तो हम उसका जल्द जवाब खुदा से नहीं पाते, या हम उसका जवाब पाने में नाकाम रहते हैं। सबसे पहली वजह इसी आयत का जो दूसरा हिस्सा है उसमें दर्ज है, रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमज़ोर है। जिस्म रखते हुए हम बाज़ औक़ात कमज़ोर हो जाते हैं, दुआ करने के लिए अपने आप को थका हुआ महसूस करते हैं। हम समझते हैं कि इस वक्त हमारे में ताकत या हिम्मत नहीं है, उसको फिर किसी और वक्त पे छोड़ देते हैं। जिस्म तो कमज़ोर है, लेकिन अगर हम अपने जिस्म को कमज़ोरी के बावजूद खुदा के रूह को अपनी ज़िंदगी में मुदाखलत करने देंगे, उसको दावत देंगे, तो वो हमारी मदद करेगा। रोमियो उसका 8 बाब और उसकी 26वीं आयत में दर्ज है। इसी तरह रूह भी हमारी कमज़ोरी में मदद करता है, क्योंकि जिस तौर से हमको दुआ करना चाहिए हम नहीं जानते, मगर रूह खुद आहें भर भर के हमारी शिफायत करता है। अगर हम खुदा की रूह को मौका देंगे तो हम सही मायनों में दुआ करना सीखेंगे। सिर्फ लफ्ज़ी दुआएं जो हैं वो पुरअसर नहीं होती, पुरतासीर नहीं होती। जब खुदा का रूह काम करेगा, जब हम उसको मौका देंगे
تو وہ ہمیں سکھائے گا کہ ہمیں کس طور سے دعا کرنی ہے کہ جس کا ہمیں خاطر خواہ جواب ملے۔ دوسری اہم بات جس کی وجہ سے ہماری دعاؤں کا جواب نہیں ملتا یا ہماری دعائیں نہیں سنی جاتی، دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہم شکر گزاری نہیں کرتے۔ زندگی میں مشکلات، تکلیفیں، پریشانیاں آتی ہیں، لیکن لوگ ان پریشانیوں کی وجہ سے بڑبڑانا شروع کرتے ہیں، خدا کو برا بھلا کہتے ہیں، اس سے گلے شکوے کرتے ہیں، اور یہی ہماری دعاؤں کے روکے جانے کا سب سے بڑا یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے ہماری دعائیں رک جاتی ہیں، جن کا ہم جواب جلد نہیں پاتے۔ ہر حال میں ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنا ہے، چاہے ہم کسی مصیبت میں ہیں، چاہے کسی مشکل میں ہیں، لیکن ضروری ہے۔ یعقوب کا خط اس کے 5ویں باب کی 13 آیت میں درج ہے، اگر تم میں سے کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے، اگر خوش ہو تو حمد کے گیت گائے۔ خوشی ہو یا غمی ہو، ہر حال میں ہم نے خدا کا شکر ادا کرنا ہے، اسی سے دعا کرنی ہے اور اسی پر ایمان رکھنا ہے، تب خدا ہماری دعا کو ضرور سنتا ہے۔ تیسری بات جس کی وجہ سے ہماری دعائیں نہیں سنی جاتی، خاندانوں میں، کلیسیاؤں میں نا اتفاقی، تفرقے جو ہیں، اس کے باعث بھی ہماری دعا خدا کے حضور نہیں پہنچتی اور اس کا خاطر خواہ جواب ہمیں نہیں ملتا۔ پہلا پطرس اور اس کے 3 باب کی 7ویں آیت میں شوہر اور بیوی کے رشتے کے متعلق بیان کیا گیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کی عزت کریں اور عقل مندی سے زندگی بسر کریں، کیونکہ دونوں زندگی کی نعمت کے وارث ہیں، اور اس میں درج ہے تاکہ تمہاری دعائیں رک نہ جائیں۔ میاں بیوی خاندان کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں، خاندانی طور پر شوہر اور بیوی، اسی طرح والدین اور بچے اور ہم خدمت لوگ اور جتنے بھی لوگ ہمارے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، سب کو ضرورت ہے لڑائی جھگڑے سے خبردار رہ کر محبت سے چلیں۔ اگر اس بھید کو ہم سمجھ لیں گے کہ جیسے مسیح کلیسیا کا سر ہے، کلیسیا اس کا بدن ہے، اور ایک بدن ہوتے ہوئے ہم سب ایک ہیں، اور ایک روح میں ہوتے ہوئے ہم نے جب دعائیں کرنی ہیں تو ہماری دعاؤں کو خدا ضرور سنے گا۔ رشتوں میں جب لڑائی جھگڑے اور تفرقے ہوتے ہیں تو وہ روحانی زوال کا باعث بنتے ہیں، یوں ہماری دعائیں رک جاتی ہیں۔ روح میں ایک رہنے کے لیے صلح کا ہونا ضروری ہے، اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی انفرادی اور اجتماعی دعاؤں کو زیادہ وقت دیں تاکہ ہماری روحانی ترقی ہو، ہم روحانی طور پر مضبوط ہوں، کیونکہ دعا ایماندار کی سانس ہے۔ جس طرح سے انسان کو زندہ رہنے کے لیے سانس کی ضرورت ہے، اسی طرح ایماندار کو روحانی طور پر زندہ رہنے کے لیے دعا کی ضرورت ہے۔ اگر ہماری زندگی میں دعا نہیں تو ہم ایماندار نہیں، اور جب ایمان ہماری زندگی میں نہیں ہوگا تو ابلیس ہر طرح سے ہم پر وار کرے گا۔ لیکن جب ہم روح سے بھرپور ہو کر دعا کریں گے، خدا باپ کی ہر حال میں شکر گزاری کریں گے، تو ابلیس ہماری زندگیوں سے شرمندہ ہوگا، اور یوں ہم نہ صرف اپنے خاندان کے لیے بلکہ کلیسیا کے لیے تقویت اور برکت کا باعث ہوں گے۔ روح اور جسم دونوں کو زور آور بنانا ضروری ہے تاکہ ہم آزمائش میں نہ پڑیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم روح سے بھر کے دعا کریں اور خدا کے روح کو اپنی زندگی میں آنے کا موقع دیں تاکہ ہم ابلیس کا مقابلہ کر سکیں، وہ شرمندہ ہو۔ اور ایک اور بات جو انتہائی ضروری ہے کہ ہم نے انتظار کرنا سیکھنا ہے۔ ہماری دعاؤں کا جواب دیتے ہوئے اگر خدا دیر کرتا ہے تو اس میں بھی ہمارے لیے بھلائی ہے۔ جو وقت اس نے طے کیا ہے اس کام کو پورا کرنے کے لیے ہمیں اس وقت کا انتظار کرنا ہے، وہ ہمیں جواب ضرور دے گا۔ جو وقت اس نے ٹھہرایا ہے اس وقت پر اس کا جواب دے گا۔ ہم نے اپنے ایمان پر قائم رہنا ہے، ایمان کو مضبوط رکھنا ہے، وہ ہمارے ایمان کی آزمائش کرے تو ہمیں اس پر پورا پائے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔